साईं मां गुज़ारिश कंदुसि मोलाबेग चंड साहब खे त ॿ लफ़्ज़ अचे ॻाल्हाइनि। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इहो त ॾाढो ॾुखियो थींदो, असांजा सीनियर आहे तव्हां ॻाल्हाए विया आहिनि स्टेज तां, वरी असांखे हेठियां तक घुरायोसि, इहो माज़रत था वठूं साईं। प्रोटोकॉल लाशर साहिबु ॾाढो सुठो ॻाल्हायो साईं। क़ाबिल एतिराम साईं मसूद नूरानी साहिबु ऐं लाइक़ अदब साईं यासीन आज़ाद साहिबु, ए बी लाशर साहिबु, साईं उस्ताद मोहतरम प्रोफेसर एजाज़ कुरैशी साहिबु, मैडम कल्पना साहिबा ऐं साम्हूं बि वॾे क़द जूं शख़्सियतूं वेठियूं आहिनि, जेकॾहिं नाला खणबा त को रहिजी न वञे। सभ खां पहिरीं त असां थोराइता आहियूं इंटेलेक्चुअल फोरम जा, जंहिंजा असां पाण हिसो आहियूं, ऐं उन्हनि जी इहे इंतिहाई अहम सब्जेक्ट ते हस्बे रवायत, छो त हू उन्हनि फोकस जेको कयो आहे ऐं ताज़ा जेके तकिड़ा तकिड़ा सेमिनार कराया आहिनि, उनजे पुठियां हिकिड़ो दर्दु आहे। हरू भरू हिते कोन था कठो कनि तव्हांखे, ऐं हिननि हस्तियुनि खे हिते घुराए करे ऐं पाण हिते विहनि था, सोचीनि था। गुजारिश ये है कि हम बात करें उस पाकिस्तान की जहाँ पे माजी में हम और आप सब तहरीकें जो मूवमेंट्स चली थी, कोई जमहूरियत की बहाली के लिए, कोई ज़ुबान की बहाली के लिए, कोई हारियों के हकूक़ के लिए, कोई तलबा के हकूक़ के लिए, कोई मज़दूरों के लिए, इस पाकिस्तान के लिए उनके लिए उन्होंने जानें दी हैं। यहाँ सियासत का अंदाज़ बदल गया, एक स्टेटस की जंग शुरू हो गई है। हर आदमी अपनी नफ्सा नफसी में है। न जाने उन लोगों ने क्यों अपनी ज़िंदगी जो है, कीमती दिन जो है वो इस मुल्क की तरक्की के लिए, फलाह के लिए अपने घर बार को छोड़ के वो उन्होंने उन तंजीमों में किरदार अदा किया और वो कामयाबी भी हासिल की। प्रोफेसर एजाज साहब बैठे हैं, अशरफ ख्वावर साहब हैं, जीएम साहब हैं, आगा अमजद साहब हैं। ये उस मुश्किल दौर के तलबा तंजीमों के जो सरबराहान थे वो रहे हैं। यहाँ वकला, उन्होंने चौधरी इफ्तिखार साहब की बहाली के लिए तो तहरीक चलाई, लेकिन जो हर इदारे में अब सियासत हो गई है, यानी न तलबा तंजीमें वो काम कर रही हैं, न मज़दूर तंजीमें वो काम कर रही हैं। सब आंखें बंद करके और ला ताल्लुकी का इजहार करके बैठे हैं। हर किसी ने अपनी गाड़ी पे बहुत बड़ी लंबी प्लेट लगाई हुई है, किसी ने बहुत बड़ा एडवोकेट लिखा हुआ है, किसी ने कोई पॉलिटिशियन पार्टी का वो झंडा लगाया हुआ है। यानी एक दूसरे को मरूब करने के लिए, रोब दिखाने के लिए, दूसरे को नीचा दिखाने की जो रवश है, वो उसने हमें अनारकी पैदा कर दी है। उस सियासी रवैयों की वजह से खुद पॉलिटिकल पार्टियों के अंदर इंतशार है, जिनके ऊपर हम डिपेंड करते हैं ये कौम की आगे जाके इस मुल्क को आगे लेके जाएंगे। ये सुबह किसी और कोई और बात करते हैं, शाम को क्लबों में बैठ के किन लोगों के साथ बैठ के इस मुल्क की जो है वो मुकद्दर के फ़ैसले करते हैं। तो वहाँ पे फिर तमाम चीज़ें जो है वो ज़ाती सेल्फ इंटरेस्ट की तरफ चली जाती हैं। पाकिस्तान में सहाफ़ती जो किरदार था, जो दानिशवरों का किरदार था, तो इलेक्ट्रॉनिक मीडिया है, नूरानी साहब और ये यासीन आज़ाद साहब, इनके वक्त में प्रिंट मीडिया होता था। और वहाँ पे क्या वो कालम लिखते थे, क्या वो तज़िया निगार थे कि जहाँ पे वो आमरत के दौर में कोई लिखता था कि तुम्हारी बात नहीं, बात है ज़माने की, जुमा खान के कलम से। और फिर इस तरह के बड़े बड़े पैगामात अपने कलम के साथ लोग देते थे। उनको बात करने की इजाज़त नहीं थी, और लोगों को पता था कि हमारे साथ क्या सलूक होगा, लेकिन उन्होंने इस वतन अज़ीज़ में सियासत की बहाली के लिए, जमहूरियत की बहाली के लिए जो इदारे हैं उस पर जो है वो एक इस तरह बराबरी के लिए उन्होंने अपनी जान की कुर्बानी दी। हम आगे बढ़ने के पीछे, हम आगे बढ़ने की बजाय हम पीछे चले जा रहे हैं। आने वाले नस्लों को अच्छी उम्मीद की किरण दिखाने की बजाय हम पस्ती की तरफ जा रहे हैं। यानी हम अपने सूबे की बात करते हैं, यानी यहाँ पे कोई हुकूमती
جو رٹ نظر آتی ہے کہ کسی کے اوپر انسٹیٹیوشنز کو کوئی مضبوط کیا جائے، کو کرپشن کو روکا جائے، اساتذہ تعلیم کی بجائے وہ سیاست پہ کود پڑے اور وہ کہتے ہیں کہ جی جو ہمیں اچھا لگے گا آپ وہ فیصلے کریں۔ ہماری نسلیں جو تعلیم جو ہے اگر اس کو تباہ کریں گے تو ہم سائنس اور ٹیکنالوجی کی بجائے ہم تو کمیشن کی طرف اور جو وہ اس طرح کے ایڈمنسٹریٹو جو جابز ہوتے ہیں، ہمارا سارا رجحان ادھر ہے کہ ہم جو ڈپٹی کمشنر کیسے بنیں گے، لیکن ہم نے ایروناٹیکل انجینئر نہیں بننا ہے، ہم نے کوئی اور ٹیکنالوجی کی طرف نہیں جانا ہے۔ ہم ایک بس اس طریقے سے ہے کہ وقت پاس کرو اور اس ملک کو لوٹو، اور وہ دانشور اپنی بھی صفوں میں ان کے الگ دراڑے ہیں، سیاستدان جو ہے وہ ان کا کوئی طریقہ کار کچھ اور ہے، کوئی بھی ایک پیج پہ نہیں ہے۔ عدلیہ کی حالت یہ ہے معذرت کے ساتھ کہ لوگ بوڑھے ہو جاتے ہیں تو ان کے کیس جو ہے وہ چلتے نہیں ہیں، وہ پنچایتی اور جرگے کر کے اپنے لیے جو ہے آسانی پیدا کر دیتے ہیں۔ اب ہوگا کیا؟ اکنومیکل اس وقت جو کولیپس ہو گیا جو سارا سسٹم، اس کے کون ذمہ وار ہیں؟ جب آپ کسان کے لیے ایک ایگریکلچر ملک کے لیے آپ ان کو اپرچونٹی نہیں دیں گے، ان کو کھاد سستی نہیں دیں گے، ان کی جو کراپس ہے اس کا خیال نہیں رکھیں گے، تو میجورٹی ہماری دیہاتوں میں رہتی ہے۔ را مٹیریل آپ کو دیہات دیتا ہے پاکستان کو، انڈسٹریز آپ نے سازش کے تحت بند کرائی ہے۔ اس وقت گیس کا بحران ہے، آٹے کا بحران ہے۔ اچھا اب اس کے لیے کسی کو کوئی فکر نہیں، یہ ان انٹیلیکچوئلس والوں کو یہ فکر ہو گئی کہ بھئی ہم سر جوڑ کے یہاں بیٹھے۔ نورانی صاحب نے کہا ہے کہ ہم آپ یہاں پر آ کے کوئی حل بتائیں، لیکن وہ حل کرنے والے جب یہاں آئیں گے تو ان کو بتائیں گے نا، ان کو پتہ ہے کہ اس فورم پہ کیا بات کی جائے گی، اس لیے وہ کوشش کرتے ہیں کہ ایسے فورم سے ہم نہ جائیں۔ ہم انہیں پتہ ہے کہ کسی ہوٹل میں کھانا کھانے جاتے ہیں تو وہاں منہ چھپا کے بیٹھنا پڑتا ہے، اب یہ تو ماحول چل پڑا ہے تو وہ پبلک کو فیس نہیں کرنا چاہتے۔ تو پھر آخر میں جب وہ نوشتے دیوار والی باتیں کہ پھر عوام جب بیزار ہو جاتے ہیں تو پھر تاریخ میں یہی ہوا ہے کہ جب وہ نکل پڑتے ہیں سری لنکا کی طرح تو پھر تو نہ وہ کرسی رہتی ہے نہ وہ تخت رہتا ہے، تو لگ تو یہ رہا ہے کہ لوگ چھینا چھانی کی طرف جا رہے ہیں، خانہ جنگی کی طرف جا رہے ہیں۔ انٹیلیکچوئلس کے جو مدبرین ہیں، بے نظیر بھٹو شہید کے دور میں یہ آغا امجد بیٹھے ہیں، مسعود نورانی اور پروفیسر اعجاز کے علاوہ کون نہیں جانتا۔ بی بی صاحبہ نے ادیبوں، شاعروں اور دانشوروں کا ایک فورم مقرر کیا تھا، اور چیف منسٹر عبداللہ شاہ سے کہا تھا کہ آپ ان سے بہتری کی جو تجاویز ہیں وہ خاموشی میں لیں۔ ڈاکٹر سلیمان شیخ بھی گواہ ہے، اس وقت تاج البیوس والے، شمشیر الحیدری والے، کئی میٹنگز ہوتی تھی، ڈاکٹر طالب لاشاری اس کمیٹی کا تھا، ہم کلچرل ونگ کو دیکھتے تھے۔ ہماری پولیٹیکل پارٹیوں نے ادیبوں، شاعروں، اپنی جو وہ ونگز ہوتی تھی جو لوگوں سے رابطہ کرتی تھی، انٹیگریشن ہوتی تھی، ان کو سنتے تھے، سب ختم ہو گیا۔ اب ٹائم پاس کرنے والا ماحول ہے تو میں زیادہ ٹائم نہیں لوں گا، بہت یہ ایسا سبجیکٹ ہے کہ واقعی برننگ ایشو ہے۔ میں ریکویسٹ کرتا ہوں مسعود نورانی صاحب کو کہ جو بڑی بڑی سیاسی پارٹیاں ہیں، ایون آپ ان کو بھی لکھیں جو مقدر کے فیصلے کرتے ہیں، جن کو مقدس گائے سمجھا جاتا تھا، الحمدللہ وہ گھڑی آ گئی کہ ان کو بھی اب ڈسکس کیا جاتا ہے۔ پہلے لوگ ڈرتے تھے کہ ان کے خلاف نہ بات کرو، نہ لکھو، نہ کہو کہ کون توڑ پھوڑ کے ماہر ہیں، اب لوگوں نے ان کے خلاف باتیں کرنا شروع کر دیے۔ ان کو لیٹر لکھے، خط لکھیں کہ کم سے کم انٹیلیکچوئلز جو پاکستان کے ہیں ان کو ساتھ رکھ کے اپنی بہتری، بھلائی یا یہ جو مصیبتیں سے نکلنے کے لیے کوئی آپ کو تجاویز ملے، اس پہ آپ عمل کریں۔ یہ جو بریف کیس بھر کے جو ایم این اے بنتے ہیں، جو منسٹرز بنتے ہیں، ان کو تو اپنے پورٹ فولیو کا پتہ نہیں ہے، ان کو اپنے ادارے کا پتہ نہیں کہ ہم نے کرنا کیا ہے۔ ایسے بندے کو سائنس ٹیکنالوجی کا منسٹر بنا دیا جو پتہ نہیں میٹرک سائنس میں بھی ہے کہ نہیں ہے۔ تو میں ریکویسٹ کرتا ہوں کہ سر اس وقت حالات بڑے خراب ہیں، آپ کم سے کم سندھ صوبے کو فوکس کریں کہ معاشی طور پہ سیلاب کے بعد کیا صورتحال ہے۔ ان پولیٹیکل پارٹیوں کو ایک لیٹر لکھیں کہ جب ہمارا ڈیلیگیشن آپ سے ملنا چاہتا ہے، آپ حکمران ہیں، کم سے کم یہ ہماری تجاویز لیں، آپ ہمیں منسٹر نہ بنائیں، ایڈوائزر نہ بنائیں، ہمیں کوئی دفتر نہ دیں، ہم والنٹری سروسز آپ کو ہم دیتے ہیں، اس کی اشد ضرورت ہے۔ جی بہت شکریہ۔
महिरबानी चंड साहब, तव्हां स्टेटस को जी ॻाल्हि कई आहे, पॉलिटिकल जेका हिन वक़्तु सिचुएशन आहे उनजी आहे, पर हाणे इहे ॻाल्हियूं सभु तव्हां असां सभिनी खे हिते जेको गॾु थिया आहियूं इन जे करे थिया आहियूं त तव्हां असां सभु मिली करे इन मसइलनि मां निकिरूं। साईं जेको आहे सिंध में जेको हिन वक़्तु डैमेजिस थिया आहिनि या एग्रीकल्चर जी सिचुएशन आहे या हेल्थ जे आहे, क्लाइमेट इशू आहिनि, वलनरेबिलिटी टू क्लाइमेट डिज़ास्टर। हाणे ट्रबलिंग छा आहे? ट्रबलिंग ई आहे असां वटि त वीकनेस गवर्नेंस जी आहे। हाणे उन वीकनेस गवर्नेंस खे कोशिशि करणी आहे त उनखे असां रिकमेंडेशन ॾियूं, उहो ठीकु थी वञे त तव्हां जेका बि निशानदेही कई आहे उहे इशू असांजा